गुनहगार और खताकार हमारे गुनाहों को माफ फरमा। ए अल्लाह, हम गुनहगार और खताकार हमारे गुनाहों को माफ फरमा। ए अल्लाह, अगले या पिछले, छोटे और बड़े, जानबूझकर किए हुए, गलती से किए हुए, छुप कर किए हुए, अदातियां किए हुए सारे के सारे गुनाहों को माफ फरमा दे। ए अल्लाह, हमने बहुत गुनाह किए हैं, छुप छुप कर किए हैं, अदातियां किए हैं। ए अल्लाह, पर अपने गुनाहों के हम तकरारी मुजरिम हैं। ए अल्लाह, तू हम गुनाह करने वाले हैं, तू माफ करने वाला है। ए अल्लाह, तू हमें माफ कर दे। ए अल्लाह, हमारी आदत तो गुनाह करने की है और तेरी आदत बख्शने की है, तेरी आदत माफ करने की है। ए अल्लाह, ए अल्लाह, तू माफ कर दे, तू माफ करने वाला है, माफी को पसंद करता है। ए अल्लाह, माफ कर दे। ए अल्लाह, अगर तू माफ नहीं करेगा, ए अल्लाह, तू अगर माफ न करेगा तो कौन है जो माफ कर दे? ए अल्लाह, तेरे अलावा कोई नहीं है। अल्लाह, ए अल्लाह, तू हमें माफ फरमा दे। ए अल्लाह, माफ फरमा दे। ए अल्लाह, इस पूरे मजमे को कबूल फरमा ले। ए अल्लाह, ये मजमा तेरे दीन की निस्बत पर, तेरे दीन की दावत की निस्बत पर आया है। ए अल्लाह, किसी की कोई दुनियावी गरज नहीं। ए अल्लाह, तेरे दीन की दावत की निस्बत पर आया है, तेरी निस्बत पर आया है, तेरे हबीब की निस्बत पे आया है। ए अल्लाह, तू माफ, ए अल्लाह, तू सबको कबूल कर ले। ए अल्लाह, हमें भी कबूल फरमा, हमारी बीवी बच्चों को भी कबूल फरमा। ए अल्लाह, हमारी नस्लों को कबूल फरमा ले। ए अल्लाह, अल्लाह, हमारी नस्लों को कबूल फरमा ले। ए अल्लाह, अल्लाह, इस इज्तिमा में जिन लोगों ने भी जो कुछ भी थोड़ा सा भी ताउन किया है, अल्लाह, तू तो थोड़े पर ज्यादा देने वाला है और तेरे देने से तेरे खजाने में कमी नहीं आती है। ए अल्लाह, तो हम सबको दे दे, हम सबकी मग़फ़िरत फरमा दे। खिदमत वालों को भी, इस्तिक़बाल वालों को भी, ट्रैफिक वालों को भी, जो जिस लाइन से अल्लाह, जिस लाइन से तेरी इस इज्तिमा में उसने खिदमत की है, अल्लाह, तो उसकी खिदमत को कबूल फरमा दे। अल्लाह, अल्लाह, कमी कोताही को माफ कर दे। अल्लाह, इस इज्तिमा को अल्लाह, हम सब की और सारे आलम की हिदायत का जरिया बना दे। अल्लाह, उम्मत की हिदायत का जरिया बना दे, इंसानों की हिदायत का जरिया बना दे। अल्लाह, हमें ईमान कामिल अता फरमा, ईमान कामिल पर, ईमान की हकीकत नसीब फरमा, ईमान कामिल नसीब फरमा, ईमान कामिल पर खात्मा फरमा। अल्लाह, ईमान कामिल पर खात्मा फरमा, नमाज की हकीकत नसीब फरमा। अल्लाह, अल्लाह, तेरे खजाने से लेने वाली दौलत अल्लाह नमाज है, लेकिन हम ऐसे नाअहल हैं कि अल्लाह, तेरे खजाने से लेने नहीं लेते। अल्लाह, अल्लाह, तू हमारी नमाजों को बना दे, ऐसी नमाज बना दे जो तेरे खजाने से नफा उठाने वाली बन जाए। अल्लाह, खुशू खुजू वाली नमाज अता फरमा दे। अल्लाह, खुशू खुजू वाली नमाज अता फरमा दे। अल्लाह, इल्म ज़िक्र की हकीकत नसीब फरमा, उलमाए रब्बानियीन में शामिल फरमा, बड़ों की इज्जत करने वाला, छोटों पे शफ़क़त करने वाला, उलमा की कदर करने वाला बना दे। ऐ अल्लाह, अपने हुकूक को माफ करने वाला, लोगों के हुकूक को अदा करने वाला बना दे। ऐ अल्लाह, हमारे अखलाक को दुरुस्त फरमा दे, हमारे अखलाक को बेहतर बना दे। ऐ अल्लाह, हमारे अखलाक को बेहतर बना दे, इखलास इलाहियत नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, अपनी रज़ा नसीब फरमा, अपनी रज़ा नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, दीन की दावत देने वाला, ऐ अल्लाह, उसकी खातिर मुल्क दर मुल्क, शहर दर शहर, करिया दर करिया, घर घर दर दर फिरने वाला बना दे, दीन की खातिर जानो माल लगाने वाला बना दे। ऐ अल्लाह, तेरे दीन की दावत की मोहब्बत और उसमें शफ़क़त की हिमात नसीब फरमा, दीन की दावत में शफ़क़त और उसमें हिमात नसीब फरमा, उसकी मोहब्बत अता फरमा। ऐ अल्लाह, जो कुछ भी हमारे पास है आप ही का तो दिया हुआ है, हमारा क्या है? हमारा तो कुछ भी नहीं है। अल्लाह, हम भी तो तेरे ही हैं। अल्लाह, तूने ही हमें अता फरमाया है, हम भी तो तेरे ही हैं, हम तो कुछ भी नहीं थे। हल अताअल इंसान हीनुम मिनद दहर लम यकुन शैअन मज़कूरा, जमाने पर इंसान में तो ऐसा जमाना गुजरा है कि कोई काबिल तज़किरा चीज नहीं था, हम तो नुत्फ़ा थे, हम तो वो भी नहीं थे। अब इनसे तूने वजूद बख्शा है, तूने ही हमें बनाया है, तू ही हमारा रब है, तू ही हमें मौत देगा, तू ही हमें जिंदा करेगा। परवरदिगार, ए परवरदिगार, ए अल्लाह, तो हम सब पर रहम फरमा दे। ए अल्लाह, ईमान की हकीकत अता फरमा दे, सिफ़ात कामिला अता फरमा दे।
اے اللہ اور دین کی دعوت دینے والا اور اس کے خاطر ملک در ملک پھرنے والا بنا دے۔ میرے مولا آپ کا دین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین مٹ رہا ہے۔ اے اللہ ہم تماشائی بنے ہوئے ہیں، ہم تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ اے اللہ ہم تو اپنی دنیا بنانے میں لگے ہوئے ہیں۔ میرے مولا ہم اپنی دنیا بنانے میں لگے۔ میرے مولا ہم پر رحم فرما دے۔ اے اللہ ہم پر رحم فرما دے، تو اپنے دین کی محنت میں ہم سب کو لگا دے۔ اے اللہ اس جرم عظیم کو معاف فرما دے۔ اے اللہ جو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے اور دعوت اللہ دعوت الخیر سے جو ہم میں کوتاہیاں ہو رہی ہیں، اے اللہ اور خروج فی سبیل اللہ سے جو ہم میں کوتاہیاں ہو رہی ہیں، اے اللہ تو ہمیں معاف کر دے۔ اے اللہ ہم توبہ کرتے ہیں، اے اللہ ہم توبہ کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں۔ اے اللہ تو ہمیں معاف کر کے اے اللہ تو ہمیں اس پر جما دے، اس پر کھڑا کر دے، اس پر ثابت قدم فرما دے۔ اے اللہ امت پریشان حال ہے، اے اللہ امت پریشان حال ہے، اے اللہ امت ذلیل ہو رہی ہے۔ میرے مولا تو تیرے قبضہ قدرت میں سب کچھ ہے۔ اے اللہ جب ایمان والا اے اللہ ایک جسم کی طرح ہے، اس کے جسم کے کسی بھی حصے کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اے اللہ پورا جسم پریشان ہو جاتا ہے۔ اے اللہ امت دنیا کے مختلف گوشے میں پریشان حال ہے، ان پر ظلم و ستم ہو رہا ہے، تشدد اور ظلم کی انتہا ہو رہی ہے۔ میرے مولا تو رحم فرما دے، میرے مولا تو رحم فرما دے۔ اے اللہ ان اسباب ان صفات کو ہم میں پیدا فرما دے، اے اللہ جس کی وجہ سے تو رحم فرماتا ہے۔ اے اللہ بے شک دین کی نصرت میں ہم سے کوتاہیاں ہیں، اے اللہ تیری نصرت تو دین کی نصرت کرنے میں ہے، جیسا کہ تو نے فرمایا ہے ان تنصروا اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کرے گا۔ پروردگار ہم سے تو کوتاہی ہو ہی گئی اور ہو ہی رہی ہے، اے اللہ تو اس کے بغیر بھی مدد کرنے والا ہے۔ اے اللہ تو اپنی قدرت سے ہمیں نصرت دین ناصر دین بنا دے۔ اے اللہ اپنی قدرت سے تو ہمیں ناصر دین بنا دے، 100% دین پر چلنے والا بنا دے، حضور کی سنت پر عمل کرنے والا بنا دے۔ اے اللہ اور اپنی غیبی نصرت اے اللہ ہم پر نازل فرما۔ اے اللہ تیری نصرت تو اے اللہ ہماری مدد فرما دے۔ اے اللہ تو نے تو جو ہے اے اللہ جیسی تو نے صحابہ کی نصرت کی ہے، صحابہ کی مددیں کی ہیں، اے اللہ ہماری بھی مدد فرما۔ اے اللہ تو ہی کرتا ہے، پہلے بھی تو نے ہی کیا ہے، آج بھی تو ہی کر رہا ہے، آئندہ بھی تو ہی کرتے کرے گا، تیرے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے، سب تو مکڑی کے جالے کی طرح ہیں، مکھی کی طرح ہیں۔ اے اللہ تیری قدرت سب کچھ ہے۔ اے اللہ تیری مدد اگر کمزور کے ساتھ ہو جائے تو اس سے بڑا طاقتور کوئی نہیں ہے، اور اگر تیری مدد پہلوان سے اور طاقتور سے ہٹ جائے تو اس سے زیادہ کمزور کوئی نہیں ہے۔ اے اللہ تو ہم تجھ سے تیری مدد کا سوال کرتے ہیں، ہم تب سے تیری مدد کی بھیک مانگتے ہیں۔ اے اللہ تو ہماری مدد فرما، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، دنیا میں بھی کامیاب فرما، آخرت میں بھی کامیاب فرما۔ اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما، ہمارے گھر والوں کی مغفرت فرما۔ اے اللہ ان کے اعزاء اقربا کی مغفرت فرما، ان کے گاؤں والوں کی مغفرت فرما۔ اے اللہ پوری دنیا کی اے اللہ ایمان والوں کی مغفرت فرما، غیروں کو ہدایت نصیب فرما۔ اے اللہ جن لوگوں نے بھی اے اللہ اس اجتماع میں شرکت کی ہے اور جن لوگوں نے بھی جس اعتبار سے بھی اس اجتماع میں نصرت کی ہے، اپنی جان لگائی ہے، اپنا مال لگایا ہے، اپنا وقت لگایا ہے، اے اللہ محبت کی نگاہ سے دیکھا ہے، تعاون کیا ہے، اے اللہ تو ان سب کو ہدایت نصیب فرما دے۔ اے اللہ ان سب کے گھر والوں کو ہدایت نصیب فرما دے۔ اے اللہ امن و امان پیدا فرما دے۔ اے اللہ ہماری دعا کو اپنی فضل و کرم سے